अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन। ड्रामा सीरियल कफील की नेक्स्ट एपिसोड इस ड्रामे की सेकंड लास्ट एपिसोड होने वाली है, जो कि न सिर्फ धमाकेदार बल्कि ट्विस्ट से भी भरपूर होने वाली है। जहां अब उस्मान ही ज़ेबा को जमाल के रिश्ते के लिए न सिर्फ मनाने वाला है, बल्कि खुद उस्मान जमाल से मिलकर सारी बात तय कर लेगा और जिसके बाद ज़ेबा की शादी जमाल से ही करवाएगा। और इस शादी से जमाल तो खुश होगा, मगर साथ साथ ज़ेबा के बच्चे भी बहुत ज्यादा खुश होंगे। तो क्या ज़ेबा उस्मान की बात का मान रख लेगी और जमाल से शादी के लिए राजी हो जाएगी? और क्या जमाल ज़ेबा के बच्चों का कफील बनकर उन्हें एक नया मुस्तकबिल दे पाएगा, या फिर यहाँ पर ज़ेबा का फैसला और ही कुछ रंग दिखाने वाला है? क्योंकि हर मोहब्बत हासिल नहीं होती है और हर हासिल ला हासिल ही रहता है। इस बारे में तफसील से बात करेंगे हम आज की इस वीडियो में, लेकिन इससे पहले अगर आपने हमारा चैनल अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो बहुत शुक्रिया के साथ पहले चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। तो अब जैसा कि आज की किस्त तो बहुत ही शानदार थी, जहां सारे सीन्स ही बहुत ही ज्यादा इमोशनल थे। सुबह की अदाकारी ने तो दिल ही जीत लिया है। वहीं एक अमीर और गरीब के फर्क को मोहब्बत कैसे खत्म कर देती है, इस बात ने भी ये साबित कर दिया है कि मोहब्बत सच्ची हो तो इंसान का नसीब और किस्मत सब कुछ बदल देती है। दिल से सच्ची की जाने वाली मोहब्बत बेगर्ज होती है, तभी अल्लाह भी ऐसी मोहब्बत में बरकत के साथ अपनी रजा भी शामिल कर देता है, जिस तरह से शहला की किस्मत बदली। बहरहाल अब यहाँ पर सुबुक को भी अपनी माँ के लिए कफील ढूंढने की जुस्तजू थी, जो कि जमाल की सूरत में उसे मिल गया है। और सुमेरा ने भी सुबुक को सब कुछ बता दिया है कि ज़ेबा और जमाल न सिर्फ एक दूसरे को पसंद करते थे, बल्कि शादी भी करना चाहते थे। जमशेद तो सिर्फ एक आजमाइश बनकर बीच में आ गया था और सुबुक इस हकीकत को जानने के बाद अब ये ठान चुका है कि अम्मी के लिए जमाल अंकल से बढ़कर कोई भी इंसान अच्छा शौहर साबित नहीं हो सकता है। इसीलिए ज़ेबा ने भी ग्रोसरीज का सारा सामान पैक करने के बाद सुबुक के हाथ जमाल के घर भिजवा दिया है। और जैसे ही सुबुक जमाल के घर पहुंचेगा, तब उसका आलीशान घर और लग्जरी लाइफ स्टाइल देखकर न सिर्फ खुश होगा, बल्कि उसे तसल्ली भी हो जाएगी कि जमाल अंकल न सिर्फ बातचीत और दिल के अच्छे हैं, बल्कि उनका तर्ज जिंदगी और मेहमान नवाजी भी आला ज़ौक़ की है। इसी दौरान जमाल सुबुक से इस बारे में भी बात करेगा कि मुझे आपसे ये बात करनी चाहिए या नहीं, लेकिन दिल कहता है कि कर ही लूं। असल में कल मैं आपकी नानी और मामू के घर गया था। वहाँ वो मुझे जानते थे मगर पहचाने नहीं, और फिर मैंने उन्हें अपना तारुफ करवाया तो वो फिर मुझे पहचान गए, जिसके बाद आपकी नानों से आपकी वालदा का रिश्ता भी मांगा है मैंने। सुबुक तो हैरान होकर जमाल की तरफ देखने लगेगा और जमाल बताएगा कि जिस तरह आपकी अम्मी अभी तक जमाने के डर और खौफ और लोगों की बातों से खौफजदा होकर कभी भी अपने फैसले खुद नहीं कर सकी थी, आपकी नानों भी वही डर और खौफ लिए हुए हैं कि दुनिया क्या कहेगी। लेकिन उस्मान से मेरी बात हुई है, वो बहुत ही अच्छा और समझदार सुलझा हुआ लड़का है। मुझे लगता है कि उस्मान ज़ेबा से बात करेगा, क्योंकि मैं ना सिर्फ ज़ेबा की बल्कि आप सबकी जिम्मेदारी भी कबूल करूंगा। मेरी बेटियां नहीं हैं, लेकिन जोया और तानिया मेरी बेटियों जैसी ही हैं। उन्हें मैं आला तालीम दिलवाऊंगा और तुम भी अपनी नौकरी छोड़कर मेरा बिजनेस ज्वाइन करो। आखिर को मेरे बाद कोई तो संभालने वाला हो, क्योंकि मेरे बेटे तो अभी पढ़ भी रहे हैं और साथ अपने बिजनेस भी रन कर रहे हैं। सुबुक जमाल की सारी बातें सुनने के बाद सिर्फ खामोश ही रहेगा और घर आकर अपनी माँ से इस बारे में बताएगा कि वो जमाल अंकल के घर सामान देने गया तो वहाँ उन्होंने मुझसे कुछ बातें शेयर की हैं और वो आपसे शादी के लिए राजी हैं। ज़ेबा को ये बात सुनकर गुस्से के साथ हया भी आ जाएगी और इन बातों को जितना सोचना नहीं चाहती है, फिर वही बात उसके सामने आ जाती है। अब यहाँ ज़ेबा सुबुक को साफ लफ्जों में बता देगी कि जमाल ने उससे जो कुछ भी कहा है जरूरी नहीं कि ऐसा हो, लेकिन अब तुम वहाँ नहीं जाओगे और ना ही उनसे मिलोगे। सुबुक का यही कहना होगा कि इसमें गलत ही क्या है अम्मी। ज़ेबा इंतहाई गुस्से में यही कहेगी कि लोग क्या समझेंगे तुम्हारे बारे में और मेरे बारे में। और एक बात मैं तुम्हें समझा दूं कि मैं तुम पर कभी बोझ नहीं बनूंगी बेटा। मेरा रब मेरा कफील है, वही मुझे अब तक संभाले हुए है, आगे भी वही संभालेगा। इसी के साथ ज़ेबा सुबह होते ही हाथ मुंह धोकर सुमेरा की तरफ निकल पड़ेगी और उससे भी इस बारे में बात करेगी कि जमाल को आखिर क्या पड़ी थी कि वो सुबुक से इस तरह की बातें करता। सुमेरा भी यही कहेगी कि आखिर जमाल भाई ने ऐसा क्या कहा है। मेरा नहीं ख्याल कि जमाल भाई उसे बिठाकर कोई ऐसी बात करेंगे जो तुम्हें बहुत बुरी लगेगी, और तुम्हें तो ज़ेबा हर वो बात बुरी ही लगती है जो तुम्हारी अच्छाई के लिए बताई जाए। और यहाँ ज़ेबा कहेगी कि वो कुछ तो शर्म करता, कुछ लिहाज ही कर लेता, एहसास करता कि अगर सुबुक वहाँ सामान छोड़ने भी गया तो क्या उसे घेर कर इस तरह से बातें करता। और सुमेरा भी अब ज़ेबा से साफ अल्फाज में कह देगी कि इस कहानी का आगाज जमाल ने नहीं, हाँ सुबुक ने जरूर किया है, और वो चाहता है कि उसकी माँ अपनी जिंदगी की खुशियां हासिल करे, वो सब कुछ जो उसका हक है। ज़ेबा खामोशी से गुस्से में अपने घर आ जाएगी
اب وہیں دوسری طرف عثمان زیبا کے گھر جانے سے پہلے اپنی ماں یاسمین بیگم کے پاس آئے گا اور ان سے اجازت لے گا کہ اگر آپ کی اجازت ہو اور آپ کا دل اس بات کے لیے راضی ہو جائے کہ اب باجی کو ان کی زندگی میں خوشیاں اور سکون مل جانا چاہیے تو کیا میں زیبا باجی کے گھر جا سکتا ہوں۔ اور یہاں جس طرح سے عثمان زیبا کے حق میں بولا تھا اس کے سارے ہی ڈائلاگز کمال کے تھے۔ اسی کے ساتھ عثمان کے ایکسپریشنز اور اداکاری نے تو رلا کے رکھ دیا۔ ایک چھوٹا بھائی جو کم عمری کی وجہ سے اپنی بہن کے لیے کچھ نہ کر سکا، آج وہ اس کے باپ کی جگہ کھڑا ہو کر اس کے لیے زندگی کی خوشی چاہتا ہے، جیسا کہ جواد صاحب اپنی لاڈلی بیٹی زیبا سے بے انتہا محبت کرتے تھے اور ہرگز نہیں چاہتے تھے کہ زیبا کے ساتھ ایسا ہوتا، مگر یاسمین بیگم نے خود اپنی بیٹی کو اس جہنم میں پھینکا اور عثمان نے بھی اس بات کو بارہا اپنی امی کے سامنے دوہرا ہی دیا کہ ایک رومال پر لکھے چند جملوں کی وجہ جانے بغیر آپ نے زیبا باجی کے ساتھ بہت زیادتی کی تھی۔ 24 سال انہوں نے اس عذاب کو جھیلا ہے، لہٰذا اب یہاں یاسمین بیگم کو بھی عقل آ ہی گئی ہے اور وہ بھی عثمان سے یہی کہیں گی کہ بیٹا ہم نے بہت جلد بازی میں غلط فیصلہ کیا تھا زیبا کی زندگی کے بارے میں، اور آج تک مجھے اس بات کا پچھتاوا کبھی بھی نہیں ہوا، کیونکہ میں تو یہی سمجھی تھی کہ نصیب میں جو لکھا ہوتا ہے وہی ملتا ہے، اور ہم عورتوں کو تو جس کے ساتھ بیاہ دیا جاتا ہے اسی کے ساتھ ساری زندگی گزارنی ہوتی ہے، چاہے مرد کیسا ہی کیوں نہ ہو۔ مگر بیٹا وقت اور حالات بہت بدل چکے ہیں اور مجھے بھی اب یہ احساس شدت سے بے چین کیے ہوئے ہے کہ میں نے بہت غلط کیا تھا، مجھے زیبا سے پوچھنا چاہیے تھا، کوئی وضاحت، کوئی دلیل، کوئی جھوٹ یا سچ، وہ کچھ بھی کہتی، مگر میں نے ہی غلط کیا۔ زمانے کے ڈر سے اسے جمشید جیسے نکمے آدمی سے بیاہ دیا، اور بعد میں پتہ چلنے کے باوجود بھی میں یہی چاہتی تھی کہ زیبا کی زندگی خراب نہ ہو جائے طلاق لے کر۔ تمہارے ابو بھی یہی چاہتے تھے، مگر تم آج ان کی روح کو سکون پہنچا دو۔ جاؤ زیبا کو جمال کے لیے مناؤ، ہم سب اس رشتے کے لیے راضی ہیں۔ اب جیسے ہی زیبا سمیرہ کے گھر سے اپنے گھر پہنچے گی تبھی عثمان بھی زیبا کے پاس آ کر اسے سمجھانے کی بھرپور کوشش کرے گا اور جمال کے گھر آنے اور رشتہ لانے تک سب کچھ بتا دے گا، اور یہ بھی کہ وہ اس وقت چھوٹا تھا اور اپنی باجی کے لیے کچھ نہ کر سکا۔ آج اسے موقع ملا ہے کہ وہ اپنی باجی کو عالیہ کی جیسی خوشحال زندگی جیتا ہوا دیکھے، اور یہ صرف اسی صورت میں ممکن ہے کہ جب زیبا جمال کے لیے حامی بھرے۔ لیکن یہاں پر زیبا عثمان سے بھی وہی بات کرے گی کہ وقت بہت گزر چکا ہے، اور رہی بات کفالت کی کہ وہ مجھے بچوں سمیت قبول کرنا چاہتا ہے، تو میرے بچے اپنے مستقبل خود بنا لیں گے اپنی محنت اور اپنے بلبوتے پر۔ اور یہاں عمیرہ احمد کی تحریر کی ایک خاصیت رہی ہے کہ ان کی تحریر عشق مجازی سے عشق حقیقی کا سفر طے کرتی ہے، اسی لیے زیبا عثمان سے یہی کہے گی کہ جہاں تک میری بات ہے تو میرا کفیل میرا رب ہے، جو سارے جہانوں کا کفیل ہے، جو سب کو نوازتا ہے، سب کا خیال رکھتا ہے، کسی کو کم اور کسی کو زیادہ۔ اس نے اپنی کائنات میں کسی کو بھوکا نہیں رکھا، پتھر میں پڑے کیڑے کو بھی رزق وہی دیتا ہے، اور یہی میرا ایمان ہے۔ جس طرح آج تک وہ مجھے پالتا آیا ہے، آگے بھی میں اپنا بوجھ خود اٹھا لوں گی۔ مجھے اپنے رب پر بہت بھروسہ ہے، کیونکہ میرا اصل کفیل وہی ہے۔ عثمان اپنی باجی کی باتوں سے متفق ہوگا اور یہی کہے گا کہ اگر آج ابو ہوتے تو کیا آپ انہیں انکار کر دیتی؟ وہ تو یہی چاہتے تھے نا کہ آپ کی جمشید سے طلاق ہو جائے، اور یقیناً آپ کے اس فیصلے سے وہ بھی خوش ہوں گے، کیونکہ وہ آپ کو سمجھاتے تھے اور آپ مانتی ہی نہیں تھی۔ 24 سال آپ نے ضد میں گزار دیے۔ آج میں ابو کی جگہ آپ سے التماس کرتا ہوں کہ خدا را اس بات کو سمجھیے کہ اللہ تو کفیل ہے سارے جہانوں کا، مگر وہ بھی تو بندے کو بندے کا ذریعہ بناتا ہے نا، اور اس کی بھی رضا اس میں ہے، کیونکہ نکاح تو حلال ہے۔ امی نے مجھے یہ بات بھی بتائی ہے کہ ابو اسی غم سے اس دنیا سے بہت جلدی چلے گئے کہ وہ زیبا کی شادی سے خوش نہیں تھے۔ انہیں اپنی غلطی کا شدت سے احساس تھا اور ہمیشہ وہ مجھے قصوروار ٹھہراتے تھے۔ آج امی نے بھی اپنی غلطی تسلیم کر لی ہے اور وہ بھی راضی ہیں، تاکہ آپ کی زندگی کا سکون اور چین دیکھ کر ابو کی روح کو بھی سکون پہنچے۔ زیبا عثمان کی ایموشنل باتیں سن کر رو پڑے گی، اور اتنے میں بچے بھی اپنی ماں کے لیے اپنی رضامندی ظاہر کر دیں گے کہ انہیں تو جمال انکل ویسے بھی بہت پسند ہیں۔ لیکن زیبا یہاں پر پھر بھی جمال سے شادی کے لیے راضی نہیں ہوگی، اور ہو سکتا ہے کہ زیبا کی طبیعت اچانک خراب ہو جائے، کیونکہ زمانے کا ڈر اور خوف زیبا کے دل کو اس طرح سے جھنجھوڑ دے گا کہ اسے ہارٹ اٹیک ہو جائے گا۔ زیبا سب کے پریشرائز کرنے پر بہت زیادہ روئے گی اور روتے روتے اس کی طبیعت بگڑ جائے گی۔ اور وہیں یاسمین بیگم بھی اپنی بیٹی کے نصیب کے لیے اپنے رب کے حضور گڑ گڑا کر دعائیں مانگ رہی ہوں گی، جبکہ جمال ہاسپٹل میں سارے کا سارا خرچہ خود ہی اٹھا لے گا۔ تو ناظرین، آپ کا اس بارے میں کیا خیال ہے؟ کیا زیبا اپنے دل پر بوجھ لیے اس دنیا سے رخصت ہو جائے گی؟ کیونکہ زیبا کی غیرت اور عزت اسے جمال سے شادی کے لیے روک رہی ہے۔ زیبا بچوں کے لیے قربانیاں دیتے دیتے خود قربان ہو جائے گی، یا پھر جمال
कमाल ज़ेबा को ब्याह कर ले जाएगा। इस बारे में हमें अपनी राय से ज़रूर आगाह कीजिएगा। जाते जाते वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलिएगा। अपना बहुत सारा ख्याल रखिएगा। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए अल्लाह हाफिज़।